रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला का फज़्ल व करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे और आपको इस बात की तौफीक दी कि हम अक़ीदे की बुनियादी चीज़ें सीखने और सिखाने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व तआला हमारी इन कोशिशों को कबूल फरमाए, आमीन। ये चीज़ें सिर्फ़ मिल्लत के नौनहाल बच्चों के लिए हम पेश कर रहे हैं, जिसमें सिर्फ़ बुनियादी बातें होंगी। तो गुज़िश्ता दरसों में हमने बहुत सारी बातें सुनी। ये तीसरी मजलिस हमारे साथ है। तो तीसरी मजलिस की इब्तिदा शुरुआत हम करते हैं कि हम सब अल्लाह के बंदे हैं। आप, मैं, सारे घर के सारे लोग अल्लाह तबारक व तआला के बंदे और बंदियां हैं। तो हम पर सबसे पहली चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से क्या वाजिब होती है, क्या चीज़ हमारे ऊपर कंपलसरी है, ज़रूरी है। तो सबसे पहले ज़रूरी चीज़, कंपलसरी चीज़, बुनियादी चीज़ जो हम पर ज़रूरी वो ये है कि हम अल्लाह तबारक व तआला को पहचानें और फिर अल्लाह तबारक व तआला को तौहीद के साथ उसकी इबादत बजा लाएं। हम सब मुवहिद बन जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको यमन का गवर्नर बनाकर भेज रहे थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, तुम जहाँ जा रहे हो वहाँ ज्यूस और क्रिश्चियन रहते हैं, जिनको अहले किताब कहते हैं, और तुम जब वहाँ जाना तो सबसे पहले उन्हीं तौहीद की दावत देना, तौहीद की तरफ बुलाना, अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाना। तो बच्चों, हम सिर्फ यही कोशिश करते हैं कि हम सब मुवहिद बन जाएं, तौहीद वाले बन जाएं, तौहीद परस्त बन जाएं। तो तौहीद, आदमी जब तौहीद वाला बन जाता है, कैसे बनता है? जब वो अल्लाह तबारक व तआला को पहचाने। ये सबसे पहली चीज़ है जो आप पर वाजिब है, मेरे ऊपर वाजिब। हम लोग बहुत सारे दूसरे कामों में ध्यान देते हैं, लेकिन पहली चीज़ जो आप पर कंपलसरी है, मेरे ऊपर वाजिब है, वो ये कि हम अल्लाह को पहचानेंगे तो क्या होगा? हम मुवहिद बन जाएंगे, तौहीद परस्त बन जाएंगे। चलिए आगे चलकर हम देखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमको क्यों पैदा किया। लिमादा खलक़नल्लाह, अल्लाह ने मुझे और आपको क्यों पैदा किया? एक सवाल है, लोग अपने अपने हिसाब से उसका जवाब देते हैं। चलिए हम देखते हैं कि असल हकीकत में अल्लाह ने मुझे, आपको, वालिदैन को, अम्मी, अब्बा, भाई, बहन, उस्ताद, शाकिर, ये सारे लोगों को अल्लाह ताला ने पैदा क्यों किया? क्या ज़रूरत है पैदा करने? तो कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको सिर्फ उसकी इबादत के लिए पैदा किया है। वर्शिप। अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में कहा, सूरतुल ज़ारियात आयत नंबर 50 पर 6, जिसमें अल्लाह ताला ने कहा, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंस इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन्नात को, जिनों को और इंसानों को सिर्फ मेरी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह की इबादत के लिए हम सब पैदा हो। हमारी ज़िंदगी का असल मकसद अल्लाह तबारक व तआला की वर्शिप है, इबादत है। अल्लाह ताला उसे बजा लाने की तौफीक दे। तो मेरे और आपके दिमाग में बात आ गई कि हम दुनिया में क्यों आए हैं। बेकार नहीं आए और उन मकासद के लिए नहीं आए जिसको हम समझते हैं। मैं और आप सिर्फ इस मकसद के लिए आए हैं कि अल्लाह की इबादत करें। जैसे किसी बच्चे से हम पूछते हैं, स्कूल क्यों जाते हो? सीधा साधा जवाब देता है कि पढ़ने जाते हैं, इल्म सीखने जाते हैं। हर जगह का एक मकसद होता है, हर जगह का एक मकसद होता है। दुनिया में क्यों आए हो? दुनिया में इसलिए आए हैं कि हम अल्लाह की इबादत करें। इस मकसद को हरगिज दिमाग से न निकालें, न भूलें। मा दुम तो हय्या, जब तक जिस्म में जान है, हम और आप अल्लाह ताला के बंदे हैं। उसके बाद एक सवाल हमारे पास ये आता है कि इबादत कहते किसे हैं? वर्शिप, इबादत किसे कहते हैं? तो
عبادت آپ کے زبان سے جو ذکر نکلتا ہے، آپ کے میرے زبان سے جو دعائیں نکلتی ہیں، آپ کھانے کی دعا پڑھتے ہیں، نماز کے بعد کا ذکر کرتے ہیں، لیٹتے وقت کی دعا پڑھتے ہیں، اور پھر گھر سے باہر جاتے ہوئے، گھر میں داخل ہوتے ہوئے جو دعائیں پڑھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، یہ سب عبادت ہے۔ اللہ اکبر! آپ یہ ساری کی ساری عبادت ہے جو زبان سے نکلنے والی چیزیں ہیں۔ فعل اور آپ کے ہاتھ پیر سے اٹھنے بیٹھنے سے جو ہوتا ہے وہ بھی عبادت ہے۔ نماز میں آپ کھڑے ہوتے ہیں، میں کھڑا ہوتا ہوں، رکوع کرتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں عبادت ہیں۔ تو عبادت کا معنی ہم کو سمجھ میں آیا کہ زبان سے جو ہم ذکر، اذکار، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں یہ بھی عبادت ہے۔ ہاتھ پیر اور دوسری چیزوں سے جو کرتے ہیں وہ بھی عبادت ہے۔ ہاتھ سے پیسہ خرچ کرتے ہیں، کسی کی مدد کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، کسی کا ساتھ دیتے ہیں، اچھا سوچتے ہیں، کرتے ہیں، ساری چیزیں عبادت ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہم جو بھی کریں اللہ تبارک و تعالی اس کو پسند کرتا ہو اور اس پر راضی ہوتا ہو۔ اللہ تبارک و تعالی راضی رہنا ضروری ہے، اور وہ چیز انشاءاللہ تفصیل میں ہم بتائیں گے۔ بس اس میں اتنا آپ سمجھیں کہ عبادت کسے کہتے ہیں۔ کچھ عبادتیں دکھتی ہیں، کچھ عبادتیں نہیں دکھتی ہیں۔ آپ کے زبان سے جو نکلے وہ بھی عبادت ہے، ہاتھ پیر سے کسی کی خدمت کے لیے خرچ جو بھی ہوتا ہے وہ بھی عبادت ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں۔ اس کے بعد چلیے ہم دیکھتے ہیں سمجھنے کے لیے کچھ ایگزامپلز ہوتے ہیں، مثالیں ہوتی ہیں۔ ایگزامپلز اگر آپ دیتے ہیں تو بات جلدی سمجھ میں آ جاتی۔ پہلے تو میں نے جانا کہ ہم کو اللہ نے پیدا کیا۔ کیوں پیدا کیا؟ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا ہے اس کو میں نے جانا، آپ نے پہچانا۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی مثالیں کیا ہیں؟ بہت ساری مثالیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر۔ ڈر سے مراد وہ ڈر نہیں ہے جو آدمی کبھی اندھیرے سے ڈرتا ہے، کبھی کسی سانپ سے، بچھو سے، زہریلی چیز سے، کبھی کسی اچانک آفت سے ڈر جاتا ہے، وہ ڈر نہیں۔ ایک ڈر ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعظیم ہے، وقار ہے۔ آپ اور میں اللہ تعالیٰ سے ڈریں، ارے ہم غلط کریں گے تو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈالے گا، جہنم کی آگ بڑی سخت ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کا ڈر ہونا چاہیے، یہ ڈر اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ امید رکھیں، اچھی امید رکھیں، اللہ مجھے جنت دے گا، یہ بھی عبادت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے راحت دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے نعمت دے گا، یہ بھی عبادت ہے۔ اور اللہ پر میں اور آپ بھروسہ رکھیں، بھروسہ جسے کہتے ہیں توکل، اللہ پر پورا بھروسہ، یعنی مجھے اللہ پر بھروسہ ہے، اللہ میری مشکل ٹال دے گا، میری مشکل آسان کر دے گا، مجھے شفا دے دے گا، اللہ تعالیٰ میری مصیبت دور کر دے گا، اللہ تعالیٰ میری تنگ دستی کو دور کر دے گا، میری فقیری کو اللہ تونگری مالداری سے بدل دے گا۔ آپ کو اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے، یہ عبادت ہے۔ اور جب بھی کوئی بھی کام کریں، جیسے بہت ساری عبادتیں ہیں، آدمی نماز پڑھتا ہے اور جانور ذبح کرتا ہے، اللہ کے لیے کرتا ہے، یہ ساری عبادت میں شامل ہوتی۔ چلیے اسی کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں ہم سنتے ہیں۔ ہم نے یہ جان لیا کہ ہم کو اللہ نے پیدا کیا، یہ بھی پہچان لیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عبادت کے لیے پیدا کیا، اور یہ بھی پہچان لیا کہ عبادت ہے کیا، عبادت کسے کہتے ہیں۔ چلیے انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کوئی بھی ورشپ، عبادت اللہ اگر قبول کرتے ہیں تو اس کے لیے کیا کنڈیشن ہے، انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ جو بھی سیدھی سادی باتیں ہم سنتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔